अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक बार फिर मगरबी ममालिक ने हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी की है और इस बार इनका सरदार फ्रांस बना है। मगरबी दुनिया का ये वतीरा बन चुका है कि हर कुछ अरसे बाद यूरोपीय यूनियन का कोई ना कोई मुल्क हमारे नबी की शान में गुस्ताखी करता है और हम 2 अरब मुसलमान और 57 इस्लामी ममालिक सिवाय एहतजाज के कुछ नहीं कर पाते। मगरबी दुनिया की जानिब से सोचे समझे मंसूबे के तहत आज़ादी इजहार का नाम इस्तेमाल करते हुए हमारे नबी की शान में गुस्ताखी की जाती है। इस आज़ादी इजहार के मामले पर इनकी मुनाफिकत इस वीडियो में आपसे शेयर करूंगा। इसके साथ ये भी शेयर करूंगा कि फ्रांस की जानिब से तौहीन रिसालत के बाद मुसलमान ममालिक किस तरह रद्दअमल दे रहे हैं और आखिर में ये भी शेयर करूंगा कि मगरिब को किस तरह इस किस्म की हरकतों से रोका जा सकता है। ये सब और इसके अलावा बहुत कुछ शेयर करने से पहले पाकिस्तान अफेयर्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। तो दोस्तों, हदीस मुबारक है कि तुम में से कोई उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि वो अपनी औलाद, अपने वालिदैन और बाकी तमाम लोगों से ज्यादा मुझसे मोहब्बत ना करता हो। और बेशक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत हमारे ईमान का बुनियादी हिस्सा है और मगरबी ममालिक बखूबी इस बात को जानते हैं कि मुसलमान सब कुछ बर्दाश्त कर सकते हैं। अपना घर बार बर्बाद होने पर भी वो इतने गमजदा नहीं होते जितना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी पर होते हैं और यही नुक्ता मगरबी ममालिक ने समझ लिया है। इसीलिए मगरबी ममालिक हर कुछ वक्त बाद इस किस्म की हरकतें कर रहे होते हैं और जवाब में जब रद्द-ए-अमल आता है तो फिर चिल्ला चिल्ला कर कहते हैं कि देखो, हम तो यही कहते हैं कि इस्लाम अदम बर्दाश्त का मजहब है। फ्रांस की जानिब से तौहीन रिसालत कोई नई बात नहीं है, बल्कि ये सिलसिला 14वीं सदी ईसवी से चला आ रहा है और ये तफसीलन मैं आपसे अलग वीडियो में शेयर करूंगा। लेकिन इसमें शिद्दत 21वीं सदी में आई, बिलखुसूस जब चार्ली हब्डो ने तौहीन रिसालत करते हुए गुस्ताखाना खाके शाया किए और इस पर फ्रांसीसी हुकूमत ने इसे आज़ादी इजहार का नाम दिया। फिजिक्स का बुनियादी सा कानून है कि हर अमल का रद्द-अमल होता है, तो फ्रांस के इस अमल का भी रद्द-अमल होना था और वो हुआ भी। लेकिन इस रद्द-अमल को बुनियाद बनाकर इस्लाम और मुसलमानों पर लेबल लगाया गया। अब 2020 में एक बार फिर चार्ली हब्डो ने 2015 के खाके दोबारा शाये किए और पिछले दिनों फ्रांसीसी स्कूल की एक टीचर ने इन्हीं गुस्ताखाना खाकों को स्कूल में बच्चों को दिखाना शुरू कर दिया, जिस पर दोबारा रद्द-अमल आया और इस टीचर का सर कलम कर दिया गया। इस पर फ्रांसीसी सदर ने बजाते खुद जाए वकुआ का दौरा किया और बयान दिया कि इस्लाम पूरी दुनिया में बहरान का मजहब बन गया है। और फिर फ्रांस ने सरकारी सरपरस्ती में चार्ली हब्डो के बनाए गए खाके अपनी सरकारी इमारत पर प्रोजेक्ट करना शुरू किया और कहा गया कि स्कूल टीचर के कत्ल की याद में और इजहार राय की आजादी के तहफ्फुज के लिए ऐसा किया गया है, जिस पर मर्द मुजाहिद और उम्मत मुस्लिमा की उम्मीदों के मरकज तुर्की के सदर रजब तैयब अर्दगान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि इसे इस्लाम से और मुसलमानों से मसला क्या है। इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि फ्रांसीसी सदर दिमागी मरीज है और इसे अपना इलाज करवाना चाहिए। अब मगरिब की और फ्रांस जो आजादी इजहार का चैंपियन बना फिरता है, इनकी मुनाफिकत और दोगलापन मुलाहिजा फरमाएं कि तुर्क सदर के इस बयान पर फ्रांस ने तुर्की से अपना सफीर वापस बुलवा लिया है। एक तरफ आजादी इजहार के नाम पर हमारे नबी की शान में गुस्ताखी करते हैं और दूसरी तरफ अपनी जात पर होने वाली तनकीद को बर्दाश्त तक करने की हिम्मत नहीं है। तुर्क सदर ने सिर्फ ये कहा था कि दिमागी इलाज करवाने की जरूरत है। उन्होंने इसे गाली नहीं बकी, इसकी माँ, इसके बाप, इसके मुल्क, इसके मजहब, किसी को गाली नहीं दी। लेकिन फ्रांस ने अपना सफीर वापस बुलवा लिया है और फ्रांसीसी सदर के दफ्तर ने एक बयान में कहा है कि सदर अर्दगान का बयान काबिल कबूल नहीं है, गुस्सा और तौहीन कोई तरीकेकार नहीं है। यानी ये तो मुनाफिकत की हद ही हो गई कि जाती तनकीद तक इन्हें बर्दाश्त नहीं और ये किस मुंह से 2 अरब मुसलमानों की दिल आजारी आजादी इजहार के नाम पर करते फिरते हैं। अब कहाँ गई तुम्हारी आजादी इजहार कंजरो। खैर, हस्बे मामूल और हस्बे जायका एक बार फिर बाइकआउट की मुहिम जोरों पर है, जो कि अच्छी बात है। मुसलमान ममालिक में फ्रांस के मुआशी बाइकआउट का ट्रेंड चल पड़ा है।
عرب ممالک کے سپر سٹورز میں فرانسیسی اشیاء کو اٹھا اٹھا کر پھینکا جا رہا ہے، لیکن میرے عزیز ہم وطنوں، یہ تماشے کیا آپ نے پہلے نہیں دیکھے؟ 21ویں صدی کے آغاز یعنی سن 2000 سے، یعنی اپنے بچپن سے یہ لطیفے، یہ تماشے ہم دیکھتے آ رہے ہیں، اور اب 55 میں پہنچنے کے قریب ہیں تو بھی یہ تماشے جاری و ساری ہیں۔ لیکن کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ درجنوں بار بائیکاٹ کی مہم چلانے کے باوجود یہ خاکے شائع ہونا بند کیوں نہیں ہوتے؟ تو اس کی بڑی سادہ سی وجہ ہے، اور وجہ یہ ہے کہ میں، آپ اور ہم سب عارضی جذبہ ایمانی رکھتے ہیں۔ جب توہین رسالت ہوتی ہے تو حب رسول جاگ جاتی ہے، اور ایک ہفتے بعد ہم گناہگار مسلمان یہ سب بھول کر اپنے کھیل تماشوں میں مصروف ہو جاتے ہیں۔ تو اس وقت بھی دنیا بھر کے تمام مسلمان ملکوں میں احتجاج ہو رہے ہیں، اور فرانس کی مصنوعات کا بائیکاٹ کیا جا رہا ہے، مہم چلائی جا رہی ہے۔ لیکن ایک بہت بڑا سوال، آپ میں سے کتنے لوگوں نے خود اور کتنوں نے یہ مطالبہ کیا ہے اور کرتے ہوئے دیکھا ہے کہ فرانس کے ساتھ سفارتی تعلقات توڑنے کی بات کی گئی ہے یا مطالبہ کیا گیا ہے؟ آپ میں سے کوئی بھی ایک دوست مجھ سے ذرا شیئر کر دے کہ کتنے مرد مجاہد سربراہان اسلامی مملکت نے فرانسیسی سفیر کو خلافت عثمانیہ کے آخری خلیفہ سلطان عبدالحمید ثانی کی طرح اپنے دربار میں بلا کر گستاخانہ خاکوں پر تنبیہ کی ہے اور جنگ کی دھمکی دی ہے۔ افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ زیرو، نل، صفر جواب ہے آپ کا بھی اور میرا بھی۔ اگر ہم سب واقعی میں چاہتے ہیں کہ توہین رسالت کا سلسلہ بند کیا جائے تو اس کے لیے سب سے پہلے 57 اسلامی ممالک سے 57 فرانسیسی سفیروں کو واپس گھر بھیجنا پڑے گا۔ ہر قسم کے سفارتی اور تجارتی تعلقات ختم کرنے ہوں گے۔ سلطان، آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ یورپی یونین کے 16 ممالک ایسے ہیں جہاں اگر کوئی عام شخص کسی پارک میں یہ کہہ دے کہ وہ ہولوکاسٹ پر یقین نہیں رکھتا تو اسے قید اور جرمانے کی سزا ہے۔ اور آپ کی دلچسپی کے لیے بتا دوں کہ یہ قانون فرانس میں بھی لاگو ہے، جسے گیسو ایکٹ کہا جاتا ہے۔ اس کا نفاذ 1990 میں کیا گیا، یعنی 30 سال پہلے، اور اس قانون کی روح سے انسانیت کے خلاف مظالم کے درجے میں ہونے والے جرائم پر سوال کرنے والا مجرم مانا جاتا ہے۔ یعنی ہولوکاسٹ انسانیت کے خلاف ظلم تھا، اب اگر کوئی اس پر سوال کرتا ہے تو اس کے ہونے یا نہ ہونے پر شک میں مبتلا ہے تو وہ مجرم ہے، اور اس پر 1 مہینے سے لے کر 1 سال تک قید یا جرمانے کی سزا کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اسی طرح یورپی ممالک میں ٹریزن فیلنی ایکٹ بھی موجود ہے، اور اس کے تحت آپ یا ان کے اپنے شہری اپنے حاضر اور ریٹائر مر کھپ گئے بادشاہوں، ملکاؤں اور ان کے باپ دادوں اور ان کی اولادوں پر تنقید نہیں کر سکتے۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ تمہارے بادشاہ کس کھیت کی مولی ہیں؟ اپنے بادشاہوں کی عزت و ناموس تمہیں اتنی پیاری ہے کہ قوانین بنا رکھے ہیں، ان کے خلاف بات کرنا آزادی اظہار نہیں، لیکن اس کائنات کے اور 2 جہانوں کے لیے رحمت للعالمین جیسی ہستی کی شان میں گستاخی آزادی اظہار ہے۔ یہ کیسی آزادی اظہار ہے؟ آخر میں بس یہ کہنا چاہوں گا کہ دنیا بھر میں مظاہرے ہو رہے ہیں اور ہوتے رہیں گے، بائیکاٹ بھی کیا جا رہا ہے۔ بنگلہ دیش کے سائبر گروپ کی جانب سے فرانس کی کچھ ویب سائٹس کو بھی ہیک کیا گیا ہے، لیکن یہ سب نمائشی اقدامات ہیں۔ اگر توہین رسالت واقعی میں روکنی ہے تو پھر اس کے لیے آپ کو مطالبہ کرنا ہوگا کہ فرانس سے تعلقات توڑے جائیں، ان کے سفیروں کو 57 اسلامی ممالک سے باہر پھینکنا ہوگا، عرب ممالک کی جانب سے انہیں تیل کی سپلائی بند کرنا ہوگی۔ صرف یہ 2 کام کر لیں گے تو دیکھ لیجئے گا کہ یہی میکرون جس کی گردن میں سریا ہے گھٹنوں کے بل چلتا ہوا آئے گا اور یہ کہنے پر مجبور ہوگا کہ آج سے ہم بھی آپ کے نبی کا احترام کریں گے۔ لیکن اس کے لیے آپ کو اپنے اندر ہمت پیدا کرنا ہوگی۔ افسوس اس بات پر ہے کہ ہم سے زیادہ ہمت تو اس گستاخ ملک میں ہے جو اپنے صدر کو دماغی مریض قرار دیے جانے پر اپنا سفیر واپس بلوا لیتا ہے، اور ہمارے 57 اسلامی ممالک کے سربراہان توہین رسالت پر اپنے سفیر فرانس سے واپس نہیں بلواتے۔ افسوس، صد افسوس۔ اسی سے متعلق ایک ویڈیو اور شیئر کروں گا جس میں مغرب کی جانب سے توہین رسالت کی اب تک کی پوری تاریخ بتاؤں گا۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی تھا۔ ویڈیو کو آپ نے لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے اپنے دوستوں کے ساتھ ٹویٹر، فیس بک، واٹس ایپ، انسٹاگرام پر، اور اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل بھی آپ سبسکرائب کریں گے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے اور اپنا بہت خیال رکھیں گے۔ اللہ حافظ۔